अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के घर पर पुलिस के धावे और फिर टेलीविज़न पर उनकी तकरीर नशर करने पर पाबंदी का सीधा सा मतलब है कि उनका मुल्क के लिए सबको साथ ले चलने का अज़्म मौजूदा हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी है। इसलिए कि मौजूदा हुकूमत की वजह वजूद ही ये बयानिया है कि इमरान खान मुल्क के अंदर इदारों को साथ लेकर नहीं चल सकते। बैक वक्त कई शहरों में अपने कारकुनों के सामने पिछली बातें भुला देने और मिलकर पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के अज़्म का इजहार करके इमरान खान ने इस बयानिए को तबाह कर दिया है। उन्होंने मुल्क के इदारों और फ़ाल तबकात को ये पैगाम दिया है कि वो अपनी मकबूलियत के ज़ोर पर किसी को इंतकाम का निशाना नहीं बनाना चाहते, बल्कि एक कौमी रहनुमा की तरह आगे बढ़ना चाहते हैं। बग़ैर किसी खुफिया कारी के बरसरे आम इस तरह की पैगाम रसानी का मतलब होता है कि पैगाम देने वाला खौफ की हालत में नहीं बल्कि उसके पेश नज़र कोई मंसूबा है जिसे वो रूबा अमल लाने के लिए सबका ताउन चाहता है। इमरान खान ने मुल्क को आगे बढ़ाने का जो मंसूबा 4 मार्च की तकरीर में पेश किया है, उसका एक पहलू सियासी है और दूसरा कौमी। सियासी पहलू से हुक्मरान सियासी इत्तेहाद को ख़तरा लाहक हो गया है और कौमी हवाले से उन लोगों को जिन्होंने अपने मफादात को पॉलिसियों की शक्ल दे रखी है। सियासी मसला तो ये है कि अगर इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट को मुल्की तरक्की के एजेंडे पर साथ मिलाकर आगे बढ़ते हैं तो मौजूदा हुकूमती ग्रोह का ताकत के ढांचे से निकलना नागुज़ीर हो जाएगा। PDM में शामिल तमाम आला व अदना ये बात अच्छी तरह समझते हैं कि उनका इक़्तिदार किसी अवामी तहरीक या इंतखाबी फ़तह का नतीजा नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मफादात का वक्ती इश्तराक है। 1 साल पहले इस्लामाबाद के गर्दो नवाह में ये ख्याल जागुज़ीं था कि मुल्क की मुआशी तरक्की में रुकावट इमरान खान और उनकी टीम है जो हालात को दुरुस्त तौर पर नहीं समझ पा रहे। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून थी जिसके लिए ये ख्याल सुहाने रूह था कि इमरान खान ने जनरल फैज़ हमीद को तरक्की दे दी तो उन्हें हमेशा हमेशा के लिए जेलों में डाल दिया जाएगा। दोनों तरफ के खदशात में इमरान खान एक मुश्तरक कदर थे जो दोनों के लिए नाकाबिल कबूल थे, लिहाजा इस इश्तराक का नतीजा हमारे सामने आ गया। अब मुसीबत ये हो गई कि ख़ुद को तजर्बाकार कहने वालों के सर पर मईशत की जिम्मेदारी पड़ी तो उन्होंने बेमिसाल नालायकी का मुजाहरा किया। हुकूमत बदलने की इस बेफ़ायदा मश्क ने PDM की कलई तो खोली दी लेकिन उसके साथ इस्टेब्लिशमेंट की तौक़ीर को भी गहना दिया। कहाँ वो वक्त के इसका हर कदम कौमी सलामती कहलाता था और कहाँ ये हाल के लोग हर चीज़ पर सवाल उठा रहे हैं। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी की तरतीब दी हुई बिसात यूँ उलटी के लेने के देने पड़ गए। अब मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद को अच्छी तरह इल्म है कि इसने जो वादे किए थे उन पर पूरा नहीं उतर सका, इसलिए जो ताइदे गैबी इसे मुयस्सर थी वो ज़रा सी गुंजाइश मिलते ही ख़त्म हो जाएगी। इमरान खान की मुसालहाना तकरीर ने वो गुंजाइश पैदा कर दी थी, इसीलिए किसी अनहोनी को रोकने के लिए हुकूमत फौरी तौर पर हरकत में आई और इमरान खान को गिरफ़्तार करने चल पड़ी। इससे और कुछ नहीं हुआ तो ये फ़ायदा ज़रूर हुआ कि उनकी तकरीरें नशर करने पर पाबंदी लग गई। गोया हुकूमत को वक्ती कामयाबी मिल गई कि वो इमरान खान को मज़ीद कुछ देर के लिए तसादुम के रास्ते पर चलने के लिए मजबूर कर दें। अब ज़रा बात कर लेते हैं इमरान खान की मुसालहत की कोशिश की कौमी नवीयत पर। हमें बहसियत कौम तस्लीम कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान के रियासती ढांचे में फरावां नालायकी ने मुल्क को हर लिहाज से पिचका कर रख दिया है। इसके इदारों में कोई बाहमी तवाज़ुन बाकी है, न सरकारी कुर्सियों पर बैठने वालों में मसाइल को समझकर हल करने की कोई काबिलियत। नालायकी का ज़िमनी नतीजा बेपनाह लालच हुआ करती है, सो हर तरफ बदनुमानी का भी दौर दौरा है। इमरान खान की इस यानी 4 मार्च 2023 की तकरीर का बुनियादी नुक्ता ये था कि मुल्क में सरमायाकारी के लिए मुनासिब माहौल पैदा किया जाए। इस एक नुक्ते में ही वो सब कुछ है जो पाकिस्तान को बदल कर रख देगा। इसका मतलब है कि पाकिस्तान में सरकारी इदारे बराह रास्त जो कारोबार कर रहे हैं या उनकी पुश्त पनाही से कारोबार के नाम पर जो फ्रॉड चल रहा है ये सब बंद होंगे। गोया नाम नहाद अशराफिया जो अपनी मेहनत की बजाय अवामी वसाइल पर पल रही है, इसे कारोबारी मैदान में मुसाबकत का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा लाइसेंस, NOC, बाद रिटायरमेंट, गैर मामूली मुराद, बच्चों की बैरून मुल्क तालीम और रिहाइश समेत बहुत कुछ
زد میں آ جائے گا۔ ایک دوسرے سے منسلک مفادات کو خطرہ لاحق ہو تو پھر صاحبان مفاد میں بھی اتحاد لازم ہے۔ سو یہی صورت اس وقت سامنے ہے کہ بغیر کسی تمیز کے ریاست و حکومت سے تعلق رکھنے والا ہر خرد و کلاں پوری قوت سے عمران خان پر حملہ آور ہو گیا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی تقریر کے بعد پورا ملک ہر قسم کی تفریق مٹا کر فقط دو طبقوں میں بٹ گیا ہے، یعنی ایک حکمران اور دوسرے وہ جن پر حکومت کی جاتی ہے۔ پاکستان میں کرپشن کتنا بڑا مسئلہ ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ایک واقعہ سن لیجئے۔ خیبر پختونخوا کے ایک مرحوم رہنما جناب خان عبدالقیوم خان جب ذوالفقار علی بھٹو کی کابینہ میں وزیر داخلہ ہوئے تو انہوں نے پی ٹی وی کو ایک انٹرویو دیا جس میں ان سے ملک میں پھیلی ہوئی کرپشن پر سوال پوچھا گیا۔ خان عبدالقیوم خان جو خیبر پختونخوا کو پاکستان میں شامل کرانے والے مرکزی کردار تھے، بولے پاکستان میں جو شخص کرپشن کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا اسے قتل کر دیا جائے گا۔ یہ سوال اور جواب تاریخ میں گم ہو گیا ہوتا اگر چند وہ لوگ جنہوں نے یہ انٹرویو دیکھ رکھا تھا اس کا ذکر اخبارات میں نہ کر دیتے۔ پاکستان میں کرپشن کی صرف ایک ہی قسم رائج نہیں کہ کسی نے کسی سے رشوت لے لی یا سرکاری ٹھیکے میں کچھ آگے پیچھے کر دیا۔ وطن عزیز میں کرپشن ایسی قانونی شکل اختیار کر چکی ہے جسے ختم کرنے کے لیے مسلسل کئی سال کام کرنا پڑے گا۔ اس کی گہرائی اور پھیلاؤ کا اندازہ یوں لگائیے کہ وہ ادارہ بھی آخر کار بدعنوانی کا گڑھ بن جاتا ہے جو بنایا ہی کرپشن کے خاتمے کے لیے جاتا ہے۔ عمران خان چونکہ کسی حد تک یہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ یہ کام مکمل کر پائیں یا نہ کر پائیں، اسے بامانی انداز میں شروع ضرور کر سکتے ہیں۔ اب ذرا تصور کیجئے کہ تمام ادارے اپنے دائرے میں آ جائیں اور عمران خان نظام سے کرپشن ختم کرنے کی ٹھوس کوشش کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہے وہ تمام لوگ جو اس نظام کے پروردہ ہیں اس اتحاد کے امکان کو بھی ختم کرنا چاہیں گے۔ لاہور کے زمان پارک میں اسلام آباد پولیس کا دھاوا دراصل اسی امکان کے خاتمے کی کوشش تھا۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کے سامنے اگلا قدم کیا ہو جو مصالحت کی کوشش کو کامیاب بنا دے؟ اس سوال کا جواب ہے مزید کوشش۔ عمران خان کے مخالفین کو علم ہے کہ اگلی حکومت تحریک انصاف ہی کی ہوگی، اس لیے وہ ہر طرح سے اس کا راستہ کھوٹا کرنا چاہیں گے۔ ان کا ہدف ہوگا کہ مستقبل کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اتنی دوری پیدا کر دیں جو کبھی ختم ہی نہ ہو سکے، تاکہ عمران خان حکومت میں آ بھی جائیں تو کام کرنے کی بجائے لڑنے بھیڑنے میں ہی وقت ضائع کرتا ہے۔ تحریک انصاف کو اس خطرناک جال سے بچنا ہوگا۔ عمران خان کی پہلی کوشش کا اگر کوئی نتیجہ نہیں نکلا تو اگلی کوشش چند سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشترکہ حکمت عملی ترتیب دے کر بھی کی جا سکتی ہے۔ عمران خان کو آگے بڑھنے کا راستہ نہ صرف اپنے لیے نکالنا ہے بلکہ انہیں دوسروں کو ساتھ لے کر بھی چلنا ہے۔ اگر وہ خود کو مستقبل کا وزیر اعظم دیکھتے ہیں تو پھر انہیں ان لوگوں اور اداروں کو بھی ہاتھ بڑھا کر اس دلدل سے نکالنا ہوگا جس میں وہ اپنی ہی غلطی سے جا گرے ہیں۔ اس لیے مصالحت کی ایک اور کوشش ان پر واجب ہے۔ ان کی ہر کوشش کو تباہ کرنے کی سازش بھی ہوتی رہے گی، لیکن انہیں اسی راستے پر چلتے رہنا چاہیے۔ یہ ان کے لیے تو شاید زیادہ ضروری نہ ہو مگر پاکستان کے لیے اشد ضروری ہے۔